आर्मी चीफ की तैनाती पर मामला संगीन से भी बदतर हो चुका और इस वक्त एक जानब तो समरी पर बहुत से सवालात हैं तो वहीं दूसरी जानब हुकूमत बाज़ाब्ता तौर पर आंखें दिखाना शुरू हो चुकी है। हुकूमत ने ये पैगाम दे दिया है कि GHQ से अगर समरी नहीं भी आती तो हम अपनी मर्जी करेंगे, लेकिन आखिरी मरतबा ऐसी मर्जी की गई थी। इसके बाद मुल्क में जनरल मुशर्रफ ने मार्शल लगा दिया था। इस वक्त सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी एक मरतबा फिर बहुत ज्यादा अहम हो चुके हैं और जो स्टेटमेंट्स आई हैं पिछले 8 से 9 घंटे के अंदर इन स्टेटमेंट्स ने बहुत वाज़ेह कर दिया खलीज बहुत गहरी होती जा रही है। इस पर भी रोशनी डाली जाएगी। नाज़रीन इकराम, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट में अब तकरीबन एक हफ्ता रह गया और अगले आर्मी चीफ पर सबकी नजरें मरकूज हैं। जनरल बाजवा अलविदाई दौरे जारी और सारी हैं। कल इन्होंने दौरा किया था पाक बहरिया और पाक फिजाइया के हेडक्वार्टर का फेयरवेल विजिट किया। इस वक्त आर्मी चीफ की तैनाती के लिए वो पीछे बैठे हैं, मगर अब लग रहा है कि हुकूमत और मुख्तदर हल्के एक पेज पर नहीं है, क्योंकि ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि पीर के रोज आर्मी चीफ समरी आ जाएगी और नाम भी आ जाएंगे। कल खबर भी आई कि समरी मौसूल हो गई है, फिर अचानक खबर वापस ले ली गई। अब इस पर सवालात हैं कि कहीं ऐसी समरी तो नहीं आई कि जो हुकूमत को पसंद ना हो, जो वापस भेज दी गई हो। ये सारी की सारी चीजें बहुत से सवालात को रेज कर रही हैं। एक जानब फजलुर रहमान स्टेटमेंट दे रहे हैं कि आर्मी चीफ की तकरीर पर जिनका इख्तियार है वही फैसला करेंगे, वहीं दूसरी जानब ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि आर्मी चीफ की तकरीर से मुतालिक वज़ारत दिफा को वज़ीर-ए-आज़म का खत मौसूल हो गया है और इस खत के हवाले से हमने GHQ को भी आगाह कर दिया है, यानी हमने बाज़ाब्ता तौर पर इन्फॉर्म कर दिया है। अब अहमद नूरानी की एक स्टोरी आई जनरल बाजवा के खानदान के असासों के हवाले से, जो पिछले 6 सालों में अरबों रुपए का बिजनेस एम्पायर बनी थी। अब इस पर भी सवालात खड़े हो गए कि कहीं समरी पर हुकूमत ने जनरल बाजवा को दबाव में लाना चाह रहे हैं। ये कंफर्म भी नहीं था कि टैक्स रिकॉर्ड पर ओरिजिनल भी हैं या फेक हैं। वहीं इसहाक डार ने नोटिस लेकर इन पर ठप्पा लगा दिया और ये ओरिजिनल हैं और लीक हुई हैं। ये टेक्निकली नोटिस लिया, लेकिन असल में ये मीडिया में डिस्कस होना शुरू हो गया। इसमें कामरान ने कहा कि मिशन दबाओ जनरल बाजवा, यानी कि एक मिशन है कि जनरल बाजवा को प्रेशराइज किया जाए। सनसनीखेज खबर के हवाले से कलीदी माहिरीन की मुतफिका राय है, जुर्म सरजद होता है जब तहकीकाती सहाफी पोशीदा राज जाहिर करता है। ये वो असासे तो टैक्स रिटर्न में जाहिर किए गए हैं। जुर्म बेमानी इसमें कौन सी स्टोरी है, लेकिन बहुत सी चीजें सामने आ रही हैं। बहुत से मामलात पर सवालात खड़े हो रहे हैं। शाहिद थकान अब्बासी ने मजीद बातें की कि अगर हमारी मर्जी का और अहम जनरल को शामिल नहीं किया जाता या ऐसे जनरल को शामिल किया जाता है जो अहल नहीं, तो मामला अदालत में जा सकता है। अब आर्मी चीफ की समरी 15-20 दिन पहले आ जाती है, लेकिन अभी तक समरी का ना आना बहुत बुरी नाकामी है और आइन की खिलाफ वर्जी है। वज़ीर-ए-आज़म अज खुद नोटिस लेकर एक्शन ले सकते हैं, लेकिन ये पूरे प्रोसेस में इबहाम पैदा कर दिया गया और इसमें इन्होंने कहा कि समरी का ना आना और पेचीदा और गैर कानूनी अमल होगा, यानी कि वज़ीर-ए-आज़म खुद भी मामला अपने हाथ में ले सकते हैं। अब यहाँ पर क्या पता चीजें सामने आ रही हैं, बहुत रूमर्स सामने आ रहे हैं। यहाँ तक कि कहा गया कि कल समरी की खबर आ चुकी थी, तो वहीं एक सहाफी ने कहा कि समरी भेजी गई हो और हुकूमत को पसंद ना आई हो और फिर वापस भेज दी गई हो। इस सब के अंदर पूरे के पूरे में जुबानी पैगामात और सवाल जवाब का सिलसिला जारी था। मामला वहीं पर अटके हुए हैं जहाँ हुकूमत एक मखसूस अफसर को रिटायर की तारीख के बाद चीफ बनाना चाहती है। समझाया गया कि बाकी अफसरों में बेचैनी है। अब ये कि वज़ीर-ए-आज़म खत लिख कर समरी मंगवा रहे हैं, इसी तनाव के असरात हैं, लेकिन ये उसी तनाव का बाज़ाब्ता तौर पर इतराफ है कि वज़ीर-ए-आज़म खुद कह रहे हैं कि मुझे समरी भेजी जाए और हुकूमती हलकों में इस वक्त एक आफत मची हुई है कि समरी नहीं आ रही। ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह खाकान अब्बासी कल रात से ये शगुफे छोड़ रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म जब चाहे किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल को आर्मी चीफ लगा सकते हैं। इसकी मिसाल भी मौजूद है। इससे पहले जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को बगैर समरी के चीफ लगाया, वो चंद घंटों के लिए ही चीफ रहे। उसके बाद 10 साल तक जो कुछ हुआ सब ने देखा। फिर राना सनाउल्लाह ने यह स्टेटमेंट दी है कि समरी आए या ना आए, 1 या 2 दिन में तैनाती का अमल मुकम्मल हो जाएगा। अयाज सादिक ने कहा कि सदर समरी रोक भी ले तो तरक्की हो जाएगी, वो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर नहीं होगा जिसके नाम की मंजूरी दी जाएगी, यानी कि वज़ीर-ए-आज़म किसी भी सूरत ऐसा कर सकता है कि सारे मामले में कि वो किसी को तरक्की दे दे और लेफ्टिनेंट जनरल को जनरल कर दे। इस सब के अंदर 2-3 चीजें हैं। पहला सवाल कि समरी ना भेजी गई तो अज खुद तैनाती जिसकी मिसाल मौजूद है, और अगर सदर मुमलिकत ने 2 रोज ताखीर कर दी साइन करने में तो इसमें हुकूमत के पास क्या ऑप्शन होगा। सादा सी बात यह है कि इसको तरक्की दे दिया जाए। इस सब के अंदर मामला जो है अदालत जा सकता है और अदालत जाने के बहुत से इम्कान पैदा हो चुके हैं। तो अब इस सारे सूरत-ए-हाल में आप समझ चुके होंगे कि मामला अब क्या रंग इख्तियार कर रहा है, किस तरह लंदन यानी कि यूरोपीय मुसाफिरों के
درمیان پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بڑی گیم ہو رہی ہے۔ ناظرین کرام، ادھر گیم ابھی بھی آن ہے۔ آرمی چیف کی تعیناتی کے معاملے پر نہ صرف امپورٹڈ سرکار اس وقت بوکھلاہٹ کا شکار ہے بلکہ ڈری بھی ہوئی ہے، کیونکہ عمران خان کا پنڈی پلان کام کرتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ سرپرائز ملنے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے اور اصل سرپرائز تو پنڈی پلان کے تحت 26 تاریخ کو کپتان نے دینا ہے، جبکہ عارف الوی سے امپورٹڈ سرکار پریشان کیوں ہے؟ کیا اس وقت معاملہ بن چکا ہے عارف الوی امپورٹڈ سرکار کے خلاف، لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے؟ بلاول کے بیان نے سب کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، پورا معاملہ، پورا کھیل دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ اپنی اپنی سیٹ بیلٹ تمام سیاسیوں کو باندھ لینی چاہیے، کیونکہ اب ایک رولر کوسٹر کا آغاز ہو گیا ہے۔ ناظرین، اس وقت جو پورے کا پورا سینیریو ہے جس میں عمران خان پنڈی میں 26 تاریخ کو آمد کا اعلان کر چکے ہیں، وہ کہہ چکے ہیں کہ زخم گہرے ہیں، وہ بھریں گے نہیں، وہ 26 تاریخ کو اپنے آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ انہوں نے اپنے سارے پتے سینے سے لگائے ہوئے ہیں جو 26 کو دکھائیں گے۔ عمران خان کے ساتھی بھی ان شور ہیں کہ وہ کیا کریں گے، اسی لیے ایک جانب تو مقتدر حلقے اور امپورٹر سرکار بھی سر پکڑ کر بیٹھی ہے کہ آخر ہونے کیا چاہ رہا ہے۔ اس سب کے اندر یہ بھی ہے کہ عمران خان کو پیشکش کی گئی ہے کہ الیکشن کا معاملہ مان لیا جاتا ہے کہ بس تعیناتی کو ایشو نہ بنائیں، تعیناتی میں کوئی روڑا نہ اٹکایا جائے۔ یہ پیغام صدر مملکت کے تھرو بھجوایا گیا۔ یہ پیغام تھا کس کا؟ اس حوالے سے کیونکہ عارف الوی کی لاہور میں طاقتور ترین ملٹری شخصیت سے ملاقات ہوئی اور اس ملاقات کی تصدیق عمران خان نے خود کی کہ لاہور میں وہ چیف سے ملے ہیں، اور اب عمران خان نے یہ بات کہی کہ عارف الوی کے تھرو مجھے پیغام دیا جا رہا ہے کہ تو یہ بات سمجھنے کی ہے کہ کس کا پیغام ہے۔ خان کا کہنا ہے کہ مجھے مختلف پیغام اور آپشنز دیے گئے، لیکن میں نے کہا کہ پہلے الیکشنز پھر کچھ اور۔ اب 26 تاریخ کو عمران خان کیا کریں گے، ایسا پتہ پھینکنا ہے۔ عمران خان نے ایک جانب وہ کہتے ہیں کہ وہ آرمی چیف کی تعیناتی سے پیچھے ہٹ گئے، میری پالیسی پیچھے بیٹھو اور دیکھو، کیونکہ یہ آپس میں گتھم گتھا ہو چکے ہیں۔ اس سب کے اندر عمران خان نے یہ بات کہی کہ ایک دو ملاقاتوں کے اندر میں 26 کو ایک سرپرائز دینے چاہ رہا ہوں۔ یہ سرپرائز کا لفظ ہے، سرپرائز ملنا تو شروع ہو گئے۔ اس سب کے اندر سب نظریں صدر پاکستان کے رول پر ہیں، وہ اسمبلی روک سکتے ہیں یا نہیں روک سکتے۔ یہاں پر ایک چیز بڑی اہم ہے، دلچسپ ہے، نون لیگ دو بیانیوں کا شکار ہے۔ ایک جانب عمران خان کا دباؤ اور دوسری جانب مشکل فیصلوں سے دو بیانیوں کا شکار نون لیگ مزید تقسیم کا شکار ہو چکی ہے۔ نون لیگ کو اس نہج پر پہنچا دیا گیا کہ اب پارٹی دو بیانیوں کے باعث مزید تقسیم کا شکار ہو چکی ہے۔ مشکل معاشی حالات پر قابو اور پارٹی کی گرتی ساکھ کو کیسے بچایا جائے، ووٹ کو عزت دو کے بیانی کی بحالی کے حامی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمارے اس بیانیے کو بڑی پذیرائی ملی تھی، اس بحث کو چھیڑنے پر وزیر اعظم شہباز شریف مزید دباؤ کا شکار ہیں۔ ناظرین، نواز شریف لندن میں بیٹھ کر بھی عمران خان کے فوبیے سے نہ نکل سکے۔ گرفتاری کے ڈر سے نواز شریف صاحب لندن سے بھی فرار ہو گئے اور اطلاعات ہیں کہ عمران خان کے لانگ مارچ کے اعلان سے ہی شریف فیملی بہت دباؤ کا شکار ہے اور شہباز شریف کا بیمار ہو کر قرنطینہ میں جانا بھی اسی سلسلے کی کڑی تھا۔ لیکن کیا آرمی چیف کی تعیناتی سے قبل ہی عمران خان اتحادی حکومت کو بڑا سرپرائز دینے والے ہیں؟ نواز شریف فیملی کے ہمراہ لندن سے فرار کیوں ہو گئے؟ کیا خان صاحب کا لانگ مارچ کام کر گیا؟ کیا لندن میں شریف خاندان کی گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا؟ عام انتخابات کب ہوں گے؟ اہم فیصلہ ہو گیا۔ نواز شریف کو اچانک لندن سے جانا کیوں پڑا؟ لیگی رہنماؤں نے بڑی خبر دے دی۔ ویڈیو میں آگے چل کے ان سارے سوالوں کے جواب دیے جائیں گے اور یہ بھی بتایا جائے گا کہ امپورٹڈ حکومت کا آخری وقت شروع ہو گیا۔ خان نے حکومت کو پہلا بڑا سرپرائز دے دیا۔ آرمی چیف کی تعیناتی کا معاملہ، خواجہ آصف کی عمران خان کو دھمکیاں، سیاست میں بڑی ہلچل مچ گئی۔ نیا آرمی چیف سب سے پہلا کام کیا کرے گا؟ حکومت کے لیے سرپرائز تیار۔ شیخ رشید بھی میدان میں آ گئے، بڑی پیش گوئی، نواز شریف کے گرد گھیرا تنگ، تسنیم حیدر کے الزامات سچ ثابت، بڑی خبر سامنے آ گئی۔ 26 نومبر کو کیا ہونے والا ہے؟ عمران خان کو کون قتل کرنا چاہتا ہے؟ اہم رازوں سے پردہ ہٹ گیا۔ لانگ مارچ کا شیڈیول پھر تبدیل۔ خان 26 نومبر کو کیا اعلان کریں گے؟ شاہ محمود قریشی نے اہم حقیقت بتا دی۔